बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर फैसल सैयद, हेल्थ एंड ब्यूटी कंसल्टेंट। और आप लोगों का शुक्रिया कि आप लोग चैनल देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं और साथ साथ अपनी सजेशंस भी दे रहे हैं। कुछ सजेशंस तो हमें फेसबुक के थ्रू मिल रही हैं, कुछ व्हाट्सएप के थ्रू मिल रही हैं। तो उसी सिलसिले में हमारे पास जिस हफ्ते हमारे पास ज़्यादा क्वेरीज़ आई, वो ये थी कि बच्चों की आई साइट बहुत वीक हो रही है, बड़ों की भी आंखों में मसले बढ़ते जा रहे हैं। तो इसके ऊपर कुछ थोड़ी बहुत बात की जाए। तो हमने कहा चलें फिर आज आपके साथ बात करते हैं आई हेल्थ के ऊपर, कि आंखों की हिफाजत कैसे की जाए, आंखों की बीनाई को कैसे बेहतर किया जाए और चमक को कैसे बढ़ाया जाए। आंखें यकीनी तौर पे अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमतों में से एक नेमत है। अगर आंखें ना होती तो फिर यकीनन हम कोई अल्लाह का नज़ारा ना कर सकते, कोई खूबसूरती ना देख सकते, कोई रंग ना देख सकते, कोई रोशनी ना देख सकते। तो इसलिए आंखों से बड़ी नेमत शायद ही कोई हो। आजकल जो बच्चे हैं उनका स्क्रीन टाइम बहुत बढ़ गया है। मोबाइल का इस्तेमाल, टैबलेट का इस्तेमाल, टीवी का इस्तेमाल, और ये सब वो चीज़ें हैं जो बच्चों की आंखों के ऊपर असरअंदाज हो रही हैं। बच्चों की आंखों की ख़ास तौर से बात इसलिए कर रहा हूँ कि बच्चों की आंखें ज़रा नाजुक होती हैं ज़्यादा, और उस एज में अगर टैबलेट, मोबाइल और ये सारी चीज़ें, गैजेट्स उनको दे दिए जाएँ तो उनकी जो नाजुक आंखों के हिस्से होते हैं वो मुतासिर होना शुरू हो जाते हैं बहुत कम उम्र ही से। तो इसलिए सबसे पहली टिप तो यही है कि बच्चों को गैजेट से जितना दूर रख सकते हैं रखें। या कोई एक टाइम बना लें 15 मिनट से लेकर आधे घंटे तक का, कि उसमें उनको आपने कोई गेम खिलाना है, कोई पढ़ाई करवानी है, कोई भी चीज़ है, कोई भी एक्टिविटी है, आपने उनका एक टाइम रख लेना है कि इस टाइम पे आपने इतनी देर के लिए अपने गैजेट्स को इस्तेमाल करना है। ये बहुत ज़रूरी है। उसकी वजह ये है कि आजकल बच्चों की ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं। कोरोना की वजह से सब घर में होते हैं बच्चे, और उसमें सुबह से लेकर दोपहर तक क्लासेस, उसके बाद फिर उनके असाइनमेंट्स होती हैं, उनके होमवर्क्स होते हैं जो उन्होंने अपलोड करने होते हैं। तो इसलिए ये हमारा स्क्रीन टाइम जो उनसा है वो डे बाय डे बढ़ता चला जा रहा है, और इसको हमने प्रोडक्टिवली कंट्रोल करना है कि हम इससे बच्चों को फ़ायदा पहुंचाएं, ना कि उनको नुकसान पहुंचाएं। अब बच्चों के लिए कुछ चीज़ें करनी बहुत आसान हो जाती हैं, कुछ चीज़ें करनी मुश्किल हो जाती हैं। तो आपको इस वाली वीडियो में मैं आपको 2 टिप्स दे रहा हूँ, जिसकी वजह से आपकी आंखें खूबसूरत भी रह सकती हैं, फ्रेश भी रह सकती हैं, और इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आपकी नज़र, बीनाई जो सी है वो भी मुतासिर नहीं होगी। अल्लाह ताला ने इंसान की आंखों में जो चीज़ें रखी हैं, जो चीज़ें उनको फ़ायदा दे सकती हैं, उसमें विटामिन ए है, लुटीन है, ज़ियाज़ेंथिन है। ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आँखों की सेहत के लिए आप कह लीजिए बेइंतहा मुफ़ीद हैं, और इनको हम किस तरह से हासिल कर सकते हैं ये मैं आज आपको बताता हूँ कि हम किस-किस खुराक से इनको हासिल कर सकते हैं, और प्लस आखिर में आपको फिर इसका एक नुस्ख़ा बताऊँगा कि आप उस नुस्ख़े को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। विटामिन ए जो सा है वो तो बहुत सारे हमारे ड्राई फ्रूट्स में मिल जाता है, जैसे बादाम है या नट्स जितने भी हैं, कुछ सीड्स हैं, उन सब में मिल जाता है। इसी तरह से ओमेगा 3 जो सा है वो हमें चिया सीड्स में मिल जाता है, फ्लैक्स सीड्स में, जिसको हम अलसी कहते हैं, अलसी में मिल जाता है, तुख्मलंगा में मिल जाता है, मछली में मिल जाता है। तो ये हो गया विटामिन ए के सोर्सेज, और हमारे पास आ गया ओमेगा 3 के सोर्सेज। अब लुटीन जो सा है वो एक बीटा कैरोटीनाइड है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे मक्यूलर आई फंक्शन के लिए। मक्यूलर डिजेनरेशन गो के बड़ी उम्र में होती है, लेकिन यह है कि वो बच्चों के लिए भी उस एज में शुरू से हम स्टार्ट कर दें तो आगे जाके हम उसको डिले कर सकते हैं और बीनाई को हम बचा सकते हैं। अब ये लुटीन जो सा है और ज़ियाज़ेंथिन जो सा है, ये दो एक ऐसे केमिकल्स आप कह लीजिए, फ्लेवर कार्टेनॉइड्स हैं, जो कि हमें बॉडी में बनाने नहीं पड़ते, बल्कि ये सिर्फ़ और सिर्फ हमें वेजिटेबल सोर्सेज से या प्लांट सोर्सेज से आप कह सकते हैं कि हमें मिलते हैं। इसमें कुछ फूल भी आ जाते हैं, कुछ सब्जियां आ जाती हैं, जिसके थ्रू ये हमारे जिस्म का हिस्सा बनते हैं। तो इसमें जो सब्जियां और फल हम खा सकते हैं, हर वो सब्ज़ी, हर वो फल जो ग्रीन और येलो ऑरेंज की तरह है। मिसाल के तौर पे जितनी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हैं वो सब इसका बहुत अच्छा सोर्स है। प्लस ये कि जो थोड़ी सी पीली माइल गाजरें होती हैं, पीलाहट माइल गाजरें होती हैं, वो बेनतहा फ़ायदेमंद है। इसी तरह से कुछ फूलों में इसकी जो सी है मौजूदगी पाई जाती है, जिसमें सबसे ज़्यादा एक मैरीगोल्ड फूल कहलाता है, उसमें जो सा है इसकी काफ़ी मकदार मौजूद होती है। सीड्स जो से जैसे सूरजमुखी के बीज हैं, उनमें भी आपको ये मिल सकता है।
تو پلانٹ سورسز جو ان سے ہیں وہ لیوٹین کے اور زیازینتھین کا ایک بہت بڑا سورس ہے۔ اب یہ وہ چیزیں ہیں جو ہماری ڈیلی لائف میں ہم اس کا استعمال کر سکتے ہیں، ان کو اپنی خوراک کا حصہ بنا سکتے ہیں، اور بچوں کو خاص طور سے اس طرف راغب کیجیے کہ وہ یہ سب چیزیں کھائیں۔ شکرقندی اس کا ایک بہت بڑا سورس ہے، ہاں، اور دوسرا پیٹھا کدو جس کو ہم پمپکن کہتے ہیں، وہ اس کا بہت بڑا سورس ہے۔ تو یہ کافی بڑی ورائٹی ہے جس میں ہمیں یہ لوٹین اور زیازینتھین مل سکتے ہیں۔ اب ان دو کے بارے میں بار بار بات صرف اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ یہ ہماری آنکھوں کے لیے بے انتہا ضروری ہے۔ وائٹامن اے کی تو آپ بات کرتے ہیں، ہم سب بات کرتے ہیں کہ آنکھوں کے لیے ضروری ہے، لیکن ان کے ساتھ ساتھ لوٹین اور زیازینتھین، یہ دو نام یاد رکھیے گا۔ اگر کبھی آپ کو سپلیمنٹ بھی لینے کی ضرورت پڑے تو آپ ایسے سپلیمنٹ لیجئے جس میں یہ چیزیں شامل ہوں، تو وہ آپ کی آنکھوں کے لیے بے انتہا مفید ہوں گی۔ دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ آپ بچوں کو کچھ ایکسرسائزز کروائیے، جس میں آپ خاص طور سے دور دیکھنے کی ان کو پریکٹس کروائیے کہ بچے کھلی جگہوں پہ جائیں اور دور دیکھیں۔ خاص طور سے پارک میں جائیے، پارک میں سبزہ جو سا ہے وہ آنکھوں کو ریفریش کرتا ہے، آپ کے آکسیجن لیول کو بڑھاتا ہے، جو کہ ہمارے لیے اوور آل بہت فائدہ مند ہے۔ تو آپ کہیں پارک میں جائیں تو بچوں سے کہیں وہ دور والا درخت دیکھو، اس کو فوکس کرو، اور پھر فوری طور پہ ان کی توجہ اپنی کسی قریبی آبجیکٹ کی طرف کروائیے۔ تو جب وہ بار بار دور دیکھیں گے اور قریب دیکھیں گے تو اس سے ان کی آنکھوں کے جو مسلز ہیں وہ کانٹریکٹ ہوں گے، اسٹریچ ہوں گے، اس سے اس کی ایکسرسائز ہو جائے گی، جو کہ بے انتہا فائدہ مند ہوگی آئی سائٹ کے لیے بھی اور آئی ہیلتھ کے لیے بھی۔ تو یہ تو میں نے آپ کو بتائیں کچھ احتیاطیں۔ اب آخر میں ایک نسخہ نوٹ کیجئے اور اس نسخے سے فائدہ اٹھائیے۔ گاجروں کے سیزن میں گاجر لیجئے، گاجر کا رس نکالیے۔ گاجر کا ایک گلاس رس جو سا ہے وہ آپ کی وائٹامن اے کی ضرورت کو کافی حد تک پورا کر دیتا ہے۔ اگر ہم نے اس کو مزید بہتر بنانا ہے تو ہم اس میں کیا کر سکتے ہیں کہ آدھا گلاس لیجئے آدھی ابلی ہوئی گاجریں۔ گاجریں ہو گئیں یا جس میں بھی جو بھی یہ یلو اور ریڈ پگمنٹ ہے، اس کو کوشش کیا کریں کہ تھوڑا سا ہلکا سا اس کو بوائل کر لیا کریں، چاہے وہ ٹماٹر ہو، چاہے وہ گاجر ہو، چاہے وہ چقندر ہو۔ جب یہ ہاف بوائل ہوتے ہیں تو ان کی ایفیکیسی بڑھ جاتی ہے۔ تو آپ نے ابلی گاجریں لینی ہیں، تقریباً آدھی پیالی۔ ایک گلاس آپ نے لینا ہے گاجر کے جوس کا، آدھی پیالی آپ نے لینی ہے شکرقندی کی، اور آدھی پیالی آپ نے بوائل کیا ہوا پیٹھا لینا ہے، پیٹھا کدو جس کو ہم پمپکن کہتے ہیں، جو پیلا والا ہوتا ہے۔ کوشش کیجئے پیلا والا مل جائے، نہیں تو اگر تھوڑا سا وہ ہرا مائل بھی ہوگا تو وہ بھی چل جائے گا۔ تو ایک دفعہ انگریڈینٹ ریپیٹ کر دیتا ہوں آپ کو: گاجر کا جوس، گاجر ابلی ہوئی، شکرقندی ابلی ہوئی، اور پیٹھا کدو ابلا ہوا۔ اب ان سب چیزوں کو آپ ڈالیے بلینڈر میں اور ان کو خوب اچھی طرح سے بلینڈ کر لیجئے۔ بلینڈ کرنے کے بعد اس کو گلاس میں ڈالنے کے بعد کوشش کیجئے کہ جتنے بھی ہمارے یہ نٹس ہیں، جس میں بادام ہے، والنٹ ہے، پسٹیشیو ہے، چلغوزہ ہے، تب جو بھی نٹس ہیں، ان سب کا پاؤڈر بنا کے ایک چمچی آپ اس میں وہ ڈال دیجئے۔ تو نٹس کا جو آئل ہے وہ بھی فائدہ مند ہو جائے گا، جو ویجیٹیبل کی وائٹامنز ہوتی ہیں ان کو ایبزارب کرنے میں ہمیں آئل کی ضرورت ہوتی ہے، تو نٹس کے جو آئلز ہیں وہ ہمارے اس کام میں بھی آ سکتے ہیں۔ یہ ریسیپی آپ بچوں کو لگاتار کوشش کیجئے کہ جن کی آنکھیں کمزور ہیں، تھکی ہوئی رہتی ہیں، یا ان کو آنکھوں کے سائڈ پہ یا کنپٹیوں پہ درد ہوتا ہے، ان کو یہ 40 دن بلا ناغہ پلائیے۔ 40 دن میں آپ دیکھیں گے کہ اگر ان کی ہلکی پھلکی سی آنکھوں میں دھندلا پن آ رہا ہے، یا پانی بہت آتا ہے، یا آنکھیں تھکی ہوئی رہتی ہیں، تو 40 دن کے اندر اندر انشاءاللہ ان کو بے انتہا فائدہ ہو جائے گا۔ اور چاہیں تو اس کو آپ لمبے عرصے تک بھی استعمال کر سکتے ہیں، اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، بلکہ انشاءاللہ فائدہ ہی فائدہ ہوگا۔ امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کی آئی ہیلتھ میں بہت آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی، اور آپ اس سب چیزوں کو، جو بھی نسخے، جو بھی ٹپس، جو بھی خوراک ہم آپ کو بتاتے ہیں، تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس کا استعمال کر کے ہمیں فیڈ بیک ضرور دیا کریں، تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ کتنے لوگ استعمال کر رہے ہیں اور کن کن کو کیا فائدہ ہو رہا ہے۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔